मशरिक़ी वस्ता में जंग के शोले फिर भड़क उठे। अमेरिका की दरअंदाजी, ईरान पर नए हमले, तेहरान, क़िश्म, बंदर अब्बास, तिरेक और मिनाब धमाकों से गूंज उठे। ईरान भर में फ़िज़ाई दिफ़ाई निज़ाम फ़ाल। अमेरिकी सेंटकॉम की तस्दीक, दावा किया कि ईरान में मुतादिद अहदाफ को निशाना बनाया। हमले अमेरिकी अफवाज और तिजारती जहाज़ों के लिए ख़तरे के जवाब में किए गए। आबना हुर्मस में भी अमेरिकी और ईरानी फ़ौज आमने सामने। पासदारान इनक़लाब का अमेरिकी बहरी जहाज़ों को निशाना बनाने का दावा। तर्जुमान के मुताबिक बहरीन में भी अमेरिकी एयरबेस 5th फ्लीट पर ड्रोन से हमला। इराक़ी शहर अरबिल में भी अमेरिकी अड्डे पर मिसाइल दागे। ईरानियों ने मुझसे बमबारी रोकने की दरख्वास्त की है। अमेरिकी सदर का दावा, कहा उन्होंने ईरानी हुकाम के साथ बराह रास्त बात की। मजीद हमलों का ऑप्शन अभी भी खुला है। कार्रवाई में इसराइल शामिल नहीं था। सदर ट्रंप की ज़ेर सदारत सिचुएशन रूम में अहम इजलास, काबीना अरकान से मुलाकातें। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक सदर ट्रंप ने मायूसी में ईरान पर हमले का हुक्म दिया। वाशिंगटन हमलों के जरिए ईरान पर मुआहदे के लिए दबाव बढ़ाना चाहता है। ईरानी हुकाम के सदर ट्रंप के दावे की तरदीद वाज़े किया कि ईरानी हुकाम ने ट्रंप से कोई राब्ता नहीं किया। ट्रंप का राब्ते का झूठा दावा जंग से बचने का बहाना करार। ईरान की आला फौजी कमान का आबना हुर्मस बंद करने का ऐलान। तमाम तजारती और तेल बरदार जहाज़ों पर गुजरने की पाबंदी। ईरानी फौजी कमान ने वाज़े किया कि जो जहाज़ दाखिल होगा उससे निशाना बनाया जाएगा। सेंटकॉम की तरदीद, वाज़े किया कि आलमी गुज़रगाह खुली है और जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल है। Those strikes that'll happen tonight will be strong. They will be clear. If they have to happen tomorrow night, they will be strong and they will be clear. And throughout, Iran has an opportunity to make a deal. That's the point. हमले सफारती मौक़िफ़ को मजबूत और हमारे फौजी मफादात को तक़वियत देंगे। ईरान को किसी सूरत एटमी हथियार हासिल नहीं करने देंगे। हमारे पास फैसलाकुन प्लान मौजूद है। अमेरिकी वज़ीर जंग की ईरान पर हमले से पहले मीडिया से गुफ्तगू, कहा तेहरान तजवीज़ कबूल करे और कशीदगी में मजीद इजाफे से गुरेज करे। ईरान की बंदरगाहों के गिर्द हमारा मजबूत मुहासरा जारी है। आबनाए हुर्मुज़ में ऑयल टैंकर्स और तजारती जहाज़ों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करेंगे। I gave them a break at the request of Pakistan. The Field Marshal and the Prime Minister of Pakistan are great, but they became friendly to me, very friendly, and they're close to Iran, and they worked, and they still are working on trying them to do what's right. But we want a deal that's meaningful. We hit them hard yesterday, and we're going to hit them again hard today. वज़ीर आज़म पाकिस्तान और फील्ड मार्शल अमेरिका ईरान मुआहदे के लिए कोशिशें कर रहे हैं। हम डील के करीब हैं, लेकिन तेहरान मामले को टाल रहा है। उसे दस्तखत कर देने चाहिए, वरना देखेंगे मसले का क्या हल है। वाज़े किया कि पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान को मौका दिया था। ऐसा मुआहदा चाहते हैं जो बामानी और हमारे मफाद में हो। सोशल मीडिया पैगाम में अमेरिकी सदर ने कहा, तेहरान ने बहुत वक्त ले लिया, वो डील करके खुद को बचा सकता था, अब कीमत चुकाना पड़ेगी। ट्रंप की धमकी बेबसी की अलामत। हमलों का सामना करने के लिए तैयार हैं। दुश्मन गलत फहमी में न रहे, हम कभी सरेंडर नहीं करेंगे। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का रद्द अमल। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के सरबराह इब्राहिम अजीज़ी ने कहा, जंग हारने वालों की धमकियों से नहीं डरते। इस बार लड़ाई हुई तो सिर्फ खित्ते तक महदूद नहीं रहेगी। मशरिक़ वस्ता में जंग बंदी की कोशिशें जारी। कतर का मुज़ाकराती वफ़द तेहरान पहुँच गया। ईरान धमकियों के साए में मुज़ाकरात नहीं करेगा। ईरानी मंदूब का दो टोक पैगाम, वाज़े किया कि दबाव और जबर के सामने नहीं झुकेंगे। अमेरिका के साथ धमकियों के जरिए पायदार मुआहदा मुमकिन नहीं। ताकत और खौफ की पॉलिसी से मसाइल हल नहीं होते। कौमी इक्तिसादी सर्वे आज जारी होगा। हुकूमत रवा माली साल ज्यादातर मुआशी अहदाफ हासिल करने में नाकाम। मई में महंगाई की माहाना शरह 11.6% तक पहुँच गई। फीसद सालाना आमद का हदफ भी पूरा न हो सका। ज़राअत और सनती शोबे की तरक्की का टारगेट भी अधूरा। GDP ग्रोथ 4.2% के बरक्स 3.7% तक रहने का इम्कान। मुल्की बरामदात भी 35.3 अरब डॉलर हदफ के मुकाबले में 28 अरब डॉलर तक महदूद।
کئی ہفتوں سے ہماری بھرپور صوبوں سے مشاورت جاری تھی. تمام وزراء اعلیٰ کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے معاونت کی. پاکستان کے بہترین مفاد میں ہم نے قومی فیصلے کیے. سب سے بڑا جو آپ کا چیلنج ہے وہ آپ کے اپنے دفاع کو مضبوط بنانا. جو آپ کے جو ٹیررزم ہے, ہماری آرم فورسز کے جوان اور افسر وہ دن رات قربانیاں دے رہے ہیں. کامل یقین ہے انشاءاللہ اس کا مکمل صفایا ضرور ہوگا. قومی اقتصادی کونسل نے اگلے مالی سال کے لیے اہداف طے کر لیے. وفاقی ترقیاتی بجٹ میں 126 ارب روپے کمی پر اتفاق. پنجاب, سندھ اور خیبر پختونخوا کے ترقیاتی بجٹ 920 ارب روپے کم. وفاق اور صوبے دفاع و داخلہ کے سوا کوئی نیا ترقیاتی منصوبہ شروع نہیں کریں گے. معاشی شرح نمو کا ہدف 4% مقرر. مہنگائی کو 8.2% تک محدود رکھا جائے گا. وزیر اعظم کی صدارت میں ہونے والے اجلاس کا اعلامیہ جاری. شہباز شریف کا ترقیاتی فنڈز کا مؤثر اور شفاف استعمال یقینی بنانے پر زور. تعاون پر صوبوں سے اظہار تشکر. کہا وفاق نے صوبوں کی مشاورت سے ملک کے بہترین مفاد میں فیصلے کیے. معاشی ترقی میں حصہ ڈالنا سب کی ذمہ داری ہے. نئے مالی سال کے بجٹ پر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان معاملات. NFC ایوارڈ کا موجودہ فارمولہ برقرار رکھنے پر اتفاق. وفاق کا وزارت دفاع اور داخلہ کے علاوہ تمام نئے منصوبوں پر پابندی کا فیصلہ. چاروں صوبوں کو مل کر وفاق کو 1200 ارب روپے سے زائد گرانٹ فراہم کریں گے. پنجاب سے 650 ارب, سندھ سے 300 ارب, خیبر پختونخوا سے 180 ارب اور بلوچستان سے 110 ارب روپے ملنے کی توقع. آرمی ایویشن کا ہیلی کاپٹر مظفر آباد کے قریب حادثے کا شکار. ISPR کے مطابق MI-17 کو حادثہ فنی خرابی کے باعث پیش آیا. ہیلی کاپٹر میں سوار تمام اہلکار شہید ہو گئے. حادثے کی وجہ جاننے کے لیے بورڈ آف انکوائری کا حکم. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا قیمتی جانوں کے ضیاع پر گہرے دکھ کا اظہار. شہداء کے اہل خانہ سے تعزیت. صدر وزیر اعظم کا حادثے پر گہرے رنج و غم کا اظہار. صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان کی شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے دعا. آزاد کشمیر اسمبلی کی مہاجر نشستوں کا خاتمہ ناممکن. ایسا کیا تو کشمیر کاز کو نقصان پہنچے گا. وزیر قانون اعظم نذیر تاڑے کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال. کہا جموں کشمیر ہماری شہرگ ہے. آزاد کشمیر میں بجلی 3 روپے یونٹ. آٹے پر بھی سبسڈی دی جا رہی ہے. حکومت 38 میں سے 35 مطالبات مان چکی, پھر بھی انتشار کیوں پھیلایا جا رہا ہے؟ سپریم کورٹ کا سانحہ بلدیہ ٹاؤن کے 2 ملزمان کو بری کرنے کا حکم. عدالت نے عبدالرحمان عرف بھولا اور زبیر عرف چریا کو شک کا فائدہ دے کر بری کر دیا. ٹرائل کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ کے سزائے موت کے فیصلے کالعدم قرار. جام بحق افراد کے لواحقین کو فریق بنانے کی درخواست سے خارج. فیکٹری کا دروازہ لاک کرنے پر کون سا جرم بنتا ہے؟ فیکٹری میں کیمیکل استعمال ہونے کے شواہد نہیں ملے. جسٹس شہزاد ملک کے ریمارکس. مری ایکسپریس وے پر سیاحوں کی وین حادثے کا شکار. آگ بھڑک اٹھی. 4 بچوں سمیت 10 افراد جاں بحق, 13 زخمی. موٹر وے پولیس کے مطابق گاڑی موڑ کاٹتے ہوئے نالے میں جا گری. وین اس جانب گری جہاں سے دروازے کھولنا ممکن نہیں تھا. حادثے کے شکار افراد کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا. خلیج عمان میں آئل ٹینکر پر حملے کے بعد امریکہ بھارت میں سفارتی کشیدگی. نئی دلی میں امریکی ناظم الامور کی دفتر خارجہ طلبی. خبر ایجنسی کے مطابق حملے کے بعد 3 بھارتی شہری لاپتہ ہیں. لاہور میں آندھی, گرمی کی شدت میں کمی. محکمہ موسمیات نے آج سے 13 جون تک بارشوں کی نوید سنا دی. اسلام آباد اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں بادل برسنے کی توقع. خیبر پختونخوا, سندھ اور بلوچستان میں بھی رم جھم کا امکان. کراچی میں 12 جون تک ہیٹ ویو کی پیش گوئی. پارہ 43 تک جائے گا. شدت زیادہ محسوس ہوگی.